बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं हमारे बेहतरीन साथी और शहर लाहौर के एक रहायशी एजाज़ और उनकी अहलिया मौजूद हैं, उनको भी देख रहे हैं। और मेरे पास जो कहानी है ये इंतहाई दुखी कहानी है और एक माँ की फरियाद, एक बाप की पुकार और उनकी आहें हैं। उनका एक ही बेटा था जिसकी उम्र तकरीबन 9.5 साल थी, 3rd क्लास का स्टूडेंट था। एजाज का बेटा, इकलौता वारिस, मासूम बच्चा। जब आप उनकी तस्वीरें देखेंगे तो आपका दिल दहल जाएगा और आप जो है वो उस अस्पताल को, जिसकी कहानी मैंने बतानी है, और उसका खैराती अस्पताल मशहूर है और उसका नाम है फातिमा मेमोरियल अस्पताल लाहौर, जहाँ इनका बच्चा, उसको क्या पता था और इनको क्या पता था कि वो ज़िंदगी लेने जा रहे हैं और मौत लेकर वापस आएंगे। 9.5 साल बच्चे को बेदर्दी से मार दिया गया, उसकी मौत वाक़या हो गई। बच्चा जो था उसको मामूली एक गैस्ट्रो की बीमारी लायक थी कि पेट की आंतों का इन्फेक्शन, और ट्रीटमेंट के लिए वहाँ गया और अपने पाँव पर चल कर गया। और जब उनके हवाले उन्होंने सफ़ेद चादर में लिपटी हुई लाश वो उनके हवाले की, तो फिर क्या आराम था उस बच्चे के साथ क्या हुआ, उसको क्या बीमारी थी। और सबसे सफाकी की फातिमा मेमोरियल अस्पताल की एक दास्तान जो मैंने आपको बतानी है कि यूँ तो अरबों रुपया सालाना वो ज़कात का इकट्ठा करते हैं गरीबों को मुफ्त इलाज लेने के नाम पर, और आखिरकार जब इनके बच्चे को मौत दे दी गई, हंसते खेलते हुए बच्चे को मौत दी गई, तो जालिमों ने इनसे जो है वाजबात अस्पताल के वो क्लियर करा के दिए। भाई आपकी मुलाकात कराते हैं। एजाज बताइएगा, आपका बच्चा 11 तारीख को फरहान दाखिल हुआ फातिमा मेमोरियल अस्पताल में, उसकी माँ भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी हम गुफ्तगू सुनेंगे, आपके बच्चे की यादें जो हैं वो भी सुनेंगे। ये क्या वाक़या पेश आया? सर, जब हम लेके गए हैं तो उसको ठीक था, बुखार था जिसको मैं मानता हूँ, लेकिन उसके बाद उसे उन्होंने जाते ही उन्होंने कहा जी इसका तो इन्फेक्शन है तो हम तो इसको ऑक्सीजन लगाएंगे। सर फिर उन्होंने उनके कहने पर ऑक्सीजन लगा दी और उसको आईसीयू में शिफ्ट कर दिया। हमने कहा हमारे साथ तो बिल्कुल ठीक चल के आया है, हाँ बुखार है लेकिन इतनी सीरियस कंडीशन तो नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा जी कि नहीं, इसको ना इसको आईसीयू में शिफ्ट कर दें और उसको ऑक्सीजन लगा दें। तो ये मेडिसिन की ये कभी ये पर्ची, कभी ये पर्ची, कभी वो पर्ची, मैं बस पर्ची लेके भागता दौड़ता ही रहा हूँ कि मैं दवाई लेके हूँ, मेरा बच्चा ठीक हो जाए। तो उसके बाद मौत वक्त क्या होगी? उसके बाद सर दूसरे दिन 12 तारीख को उन्होंने कहा कि जी हमने ना ये बच्चे का रोज़ ही 2 घंटे के बाद 1 घंटे के बाद सैंपल लेते थे ब्लड का। उन्होंने कहा जी हमने ना बच्चे का सैंपल लेना है तो आप ज़रा बाहर चले जाए, बच्चा फिर तंग करेगा। तो बच्चा रोता है तो हमें नर्स ने बाहर निकाल दिया। तो उन्होंने सैंपल लेने के लिए जब हम दोबारा 2 मिनट के बाद आए तो बच्चे की डेथ हुई। यानी कि आपको अच्छा भला बच्चे से बाहर भेज दिया और जैसे कि हमने सैंपल लेना है, बच्चा रोएगा, तो उसके बाद जब आप 10 मिनट बाद आए तो बच्चा इस दुनिया में नहीं था। जी हाँ, जी हाँ। उससे पहले जब हम बच्चे के पास बैठे हुए तो मेरे साथ बच्चे ने और माँ के साथ लूडो खेली है, गपशप लगाता रहा है। कोई ऐसी कंडीशन होती तो वो तो बच्चा निढाल होकर लेटा। आप कैसा बताया कि आपके बच्चे को कत्ल किया गया? जी बिल्कुल कत्ल किया गया। आपने कोई पैसे वगैरह नहीं दिए थे उन्हें? सर मैंने अपनी ज़िंदगी की सारी जमा पूंजी लगा दी, मुझे सिर्फ एक दिन में? जी हाँ जी। तो ये तो खैराती हॉस्पिटल है, सर उन्होंने करते हैं। सर उन्होंने कहा था कि अब वो हमें खैराती कोई नहीं मिलता, यहाँ पर ये है कि अपने पैसे लगाने तो यहाँ पर रहे, नहीं तो आप उस बच्चे को ले जाएं। अच्छा, अब बाद में नाज़रीन ये फरहान के वालिद थे, बड़ी हिम्मत से बात कर रहे हैं। हमारे साथ उनकी वालदा मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि उनके बच्चे के साथ क्या हुआ और किस तरह से मौत वाक़या हो गई और क्या ये डॉक्टरों की और नर्सों की कोताही का नतीजा है। बताइएगा, आप बहुत दुखी हैं, अल्लाह आपको सब्र दे। आपका एक ही बच्चा था जो जालिमों के जुल्म की भीड़ चढ़ गया। क्या कहती हैं, क्या कहना चाहती हैं? मैं ये कहना चाहती हूँ मेरे बच्चों को इन्होंने जानबूझ के मारा, क्योंकि जब मैं अपने बच्चे से बात कर रही थी मेरे बेटे ने मेरे से लूडो खेली है, मेरे से बातें कर रहा था, बैठा हुआ था। उसने नर्स ने पूछा सैंपल लेते हुए तुम्हें किससे ज़्यादा प्यार है? बच्चे ने कहा मुझे मामा पापा से प्यार है। सिर्फ उन्होंने हमें बाहर निकाला है और 2 मिनट के अंदर उन्होंने कह दिया कि तुम्हारे बच्चे की मौत हो गई। जब मेरा बच्चा गया अपने पैरों से चलता हुआ गया, बातें करता हुआ गया, खाता पीता हुआ गया,
انہوں نے خون لگایا اسے اور ڈاکٹر سونے کے لیے چلی گئی، جس وجہ سے نا خون کا سیمپل ڈرپ تیز کر گئی، جس کی وجہ سے اس کا بیگ لیک ہو گیا۔ اور انہوں نے کہا کہ آپ کہیں کہ ہماری کوتاہی کی وجہ سے ہوا ہے، ہم مان گئے کہ ٹھیک ہے ہم یہ کہہ دیں گے، لیکن انہوں نے ہمارے بچے کے ساتھ پھر بھی ظلم نہیں کیا۔ انہوں نے ہمیں نہیں پتا سیمپل لیتے لیتے کیا کیا کہ میرے بیٹے کو مار دیا انہوں نے۔ یہ ان کی نالائکی کی وجہ، جب میں نے ریزن پوچھی تو ساری ڈاکٹریں وہاں سے بھاگ گئی، انہوں نے کوئی جواب نہیں ہمیں دیا، وہ اتنی شدت کی وجہ سے بھاگ گئی ہے۔ اچھا یعنی کہ آپ کے بچے کو انہوں نے جس کو چیسٹ انفیکشن تھا، گیسٹرو تھا، اس کو خون بھی لگا دیا اور خون کا ریئیکشن ہوا اور بچہ مر گیا؟ نہیں، خون نہیں ہوا، وہ بیگ سارا لیک ہو گیا۔ ڈاکٹر سونے چلی گئی خون تیز کر کے، وہ چلی گئی، اس کے بعد بچے کا بیگ کے پریشر کی وجہ سے بیگ لیک ہو گیا۔ ہم نے نرس کو ڈھونڈا، نرس اس وقت آئی جب بیگ بالکل خالی ہو گیا تھا۔ اس سے کہا جب بچے نے اس طرح کیا، آپ ہمیں ہماری نوکری کا مسئلہ ہے، آپ اپنے پہ لے لیں۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے ہم اپنے پہ لے لیں گے، ہم نے کوئی بحث ہی نہیں کی کہ بچے۔ آپ نے کیا انتظامیہ کو بتایا کہ آپ کے ڈاکٹر اور نرسیں مان رہی ہیں کہ ان کی کوتاہی سے بچے کی ڈیتھ ہوئی، تو کوئی بتایا انہیں، کوئی ایکشن ہوا؟ نہیں، انہیں کوئی نہیں ہوا۔ انہوں نے اپنے ڈاکٹروں کو بھگا دیا وہاں سے کہ آپ بھاگ دیں، کیونکہ میں نے کہا تھا کہ میرا بچہ صحیح سلامت ہے، آپ مجھے ریزن بتائیں میرے بچے کو ہوا کیا ہے۔ میرا بچہ بالکل ٹھیک ہے، ہم سے باتیں کر رہا ہے، اس میں نے پانی پلایا، وہ بیٹھا ہوا بچہ اپنا سیمپل دے رہا ہاتھ آگے کر کے۔ اگر وہ لاگر ہوتا یا کوئی مسئلہ ہوتا تو مجھے ہو جاتا کہ چلو بھی میرا بچہ بیمار ہے، لیکن وہ بیمار تو لگ ہی نہیں جاتا۔ نہیں، آپ تو پرائیویٹ ہسپتال میں گئے، زندگی لینے گئے، سرکاری ہسپتال میں آپ نہیں گئے، پھر بھی ڈیتھ ہوگی بچے کی۔ یہ تو ان کی نالائکی کی وجہ سے ہوئی ہے نا، ہماری وجہ سے نہیں ہوئی۔ ہر ماں باپ چاہتے ہیں ہمارے بچے کو زندگی مل جائے، لیکن ہمیں کیا پتا کہ ہم نے جانا، ہم نے لاش لے کے اس کی آنی ہے۔ کتنے بچے آپ کے؟ میرے 4 بچے ہیں، ایک بیٹا تھا اور 3 بیٹی ہے۔ اور بیٹا اللہ کو پیارا ہو گیا؟ ہاں جی۔ تو اب بچے کی یادیں تو ہوگی آپ کے پاس، کوئی واقعہ سنائے ان کا؟ بچے کی تو بہت یادیں ہیں، کون سا آپ کو واقعہ سناؤں؟ سارے اس کی اچھی باتیں، بری بات تو کوئی ہے ہی نہیں۔ آپ کیا چاہتی ہیں؟ وزیر اعلیٰ سے کیا مطالبہ کرنا چاہتی ہیں؟ کیا چاہتی ہیں؟ بچہ تو جانے والا چلا گیا، تاکہ آئندہ واقعات ایسے نہ ہوں، لوگوں کی بچوں کی زندگیوں سے یہ نہ کھلیں۔ میں صرف انصاف چاہتی ہوں اپنے بیٹے کا، اور مجھے کچھ نہیں چاہیے، تاکہ میری گود اجڑی کسی اور ماں کی گود نہ اجڑے۔ خدا کا واسطہ فاطمہ میموریل کو نہ بند کر دیا جائے، کیونکہ یہاں پہ ہم نے وہاں رہ کے دیکھا بچوں کے پانی، کمر کے پانی چوری کر کر کے رکھتے ہیں، اور سیمپل لیتے ہیں کمر کے پانی کے اور چوری کر لیتے ہیں۔ وہاں اور بھی مریض ہماری طرح رو رہے ہیں، اسی طرح رو رہے ہیں، لیکن وہ اپنے بچے کی زندگی بچانے کے لیے آئے ہوئے، وہ مجبور ہے۔ بہت ظلم ہو رہا ہے، دوائیاں چوری کر کر کے رکھ لیتے ہیں، ماں باپ سے دوائیاں چوری کر کر کے رکھ لیتے ہیں، ہم کیا کریں؟ جی ناظرین، آپ نے اس دکھی اور دکھیارے والدین جن کا لگتے جگر چھین لیا اور زندگی کا ایک ہی سہارا تھا، 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا، وہ بھی نہ رہا، وہ بھی فاطمہ میموریل ہسپتال کی انتظامیہ نے چھین لیا۔ اور اگر حکمرانوں کو فرصت ملے سیاست سے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے سے، گراؤ جلاؤ سے اور تباہی سے، تو ان دکھی والدین کی فریاد سن لیں، اور فاطمہ میموریل ہسپتال کے جن ڈاکٹروں نے، جن ایڈمنسٹریشن نے ان کے بچے کو ہنستے ہوئے، کھیلتے ہوئے اور پاؤں پہ چل کر جانے والے بچے کو جو ہے وہ موت دی اور اس کا باعث بنے، تو ان کے خلاف ایکشن لے لینا چاہیے، اس سے پہلے کہ قیامت ہو جائے اور پھر وہاں ان حکمرانوں کو جواب دینا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ